अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। मैंने कुछ फैसले और इरादे कर लिए हैं। अस्ताफत ने पुरअज़म लहजे में कहा, मैं यसू मसीह के नाम पर मुसलमानों को ऐसा नुकसान पहुंचाऊंगा जिससे उनकी कमर टूट जाएगी। सोचा था कि उनके सिपा सलार को ही कत्ल कर दूं, लेकिन ये मुमकिन नहीं, क्योंकि वो हर वक्त अपने मुहावजों के निर्गे में रहता है। इसकी बजाय मैं सलारों को कत्ल कर दूंगा और इसके साथ ही अपने कबीले के लोगों से ये कहना शुरू कर दूंगा कि वो दो दो चार चार करके लश्कर से निकलें और अपने घरों को पहुँचें। वाह, पादरी ने बेसाख्ता खराज तहसीन पेश करने के लहजे में कहा, यह कोई मामूली काम नहीं। अगर तुम ये काम कर दो तो तुम्हें इस दुनिया की बादशाही मिलेगी। दोनों बूढ़े कुछ देर इसी मौजू पर बातें करते रहे और जब अस्ताफत ने कहा कि बहुत वक्त गुजर गया है और अब उसे वापस जाना चाहिए, उस वक्त तक अस्ताफत के अंदर मुसलमानों की अदावत भड़कती हुई आग की सूरत इख्तियार कर चुकी थी और अब वो आग बगोले की सूरत में उनसे रुखसत हुआ। वो जब उस गांव से निकला तो बार बार पीछे देखता था। उसे अपने बुजुर्ग मेज़बान की मंडीर पर क्रिस्टी नजर आ गई, जो हाथ ऊपर करके हिला रही थी। अस्ताफत के अज़म और एहद तरोताज़ा और मुकम्मल तौर पर मुस्तहिकम हो गए। उसने घोड़े को ईड़ लगा दी और कुछ ही देर बाद मुजाहिदीन के लश्कर में जा पहुंचा। करियून की जंग जारी थी। मुजाहिदीन करियून की दीवारों तक पहुंचने के अभी ख्वाब देख रहे थे। रोमियो ने तो जैसे अहद कर लिया था कि मुसलमानों को शिकस्त देकर पसपा करेंगे या मौत कबूल कर लेंगे। बजंतिया से जो कुमें कही थी, उसमें से कुछ दस्ते सिकंदरिया से करियून भेज दिए गए थे। उन दस्तों को मुसलमानों के खिलाफ मैदान में उतरने का पहला तजर्बा हो रहा था। उन्होंने मुसलमानों की शुजाअत की बहुत सी बातें सुनी थीं। केरेस ने उन्हें भड़का उकसा कर करियून भेजा था। यही दस्ते थे जो जानू की बाजी लगाकर लड़ रहे थे और उनकी देखा देखी रोम की जो फौज पहले ही मिस्र में थी और मुसलमानों से खौफजदा थी, बेजिगरी से लड़ रही थी। अगले 8-9 रोज इस मैदान में ऐसे ही मर के लड़े जाते रहे, जिनमें से पहले रोज का मरका तफसील से बयान हो चुका है। हर रोज यही मंजर देखने में आता था कि किसी दिन रोमी पीछे हट जाते और उनका जानी नुकसान खासा ज्यादा होता, और कभी मुजाहिदीन रोमियों का दबाव और उनके ताबड़तोड़ हमले बर्दाश्त न कर सकते और लाशें पीछे छोड़कर पसपा हो आते थे। फतह और शिकस्त का फैसला होता ही नहीं था, ना होता नजर आता था। करियून की इस जंग का आखिरी मरका सुनाने से पहले बेहतर मालूम होता है कि उस महाज का जिक्र मुकम्मल कर दिया जाए जो केरेस ने मुसलमानों के खिलाफ तैयार किया था। यह कहना कि सिपा सलार अमर बिन आस को इस महाज की खबर नहीं थी, सही नहीं है। जासूस मुजाहिदीन मैदान जंग के इर्द गिर्द के देहात में मिस्री देहातों के बहरूप में घूमते फिरते रहते थे। वो ज्यादातर ये देखते थे कि मकामी लोगों की सोच मुजाहिदीन इस्लाम के मुताल्लिक क्या है और उनकी दर पर्दा सरगर्मियाँ क्या हैं। उन जासूसों ने देहात में अपने कुछ मुखबर बना लिए थे जो लोगों के घरों के अंदर की बातें भी बता देते थे। केरेस के ज़मीन दोज महाज को बयान करने के लिए उन दो बूढ़ों अस्ताफत और करिश्ती का वाक़या बयान कर देना ही काफ़ी है। हम ये वाक़या उसके अंजाम तक सुना देते हैं। इससे वाज़े हो जाएगा कि केरेस का महाज क्या करवाया करता था और मुजाहिदीन इस्लाम के पास इसका क्या तोड़ था, कोई तोड़ था भी या नहीं। करियून की जंग के दौरान जासूस मुजाहिदीन और मुखबर इतलाएँ देने लगे थे कि देहात में पादरी किस्म के अफराद फैल गए हैं और वो लोगों को इस्लाम के खिलाफ भड़का रहे हैं। ईसाई मुखबरों ने बताया कि गिरजों में पादरी खुतबा देते हैं तो उनमें भी इस्लाम के खिलाफ बातें होती हैं, और ये बातें इस किस्म की होती हैं कि मुसलमान मिस्र पर काबिज हो गए तो सबको ज़बरदस्ती मुसलमान बना लेंगे और तमाम की तमाम खूबसूरत ईसाई लड़कियों को अपने कब्जे में रख लेंगे। मुखबर और अपने जासूस ये भी अपने सिपा सलार को बता रहे थे कि किब्ती ईसाइयों को यसू मसीह के नाम पर कहा जा रहा है कि वो मुसलमानों का साथ छोड़ दें और उनके साथ ज़रा सा भी ताउन न करें। कुछ ही दिनों बाद ये इतला भी मिल गई कि बद्दू को भी मुजाहिदीन के लश्कर से ला ताल्लुक़ करने की कोशिशें की जा रही हैं। सिपा सलार अमर बिन आस की मजबूरी ये थी कि उनके पास इतनी नफरी नहीं थी कि कुछ नफरी को देहात में फैला देते और इन पादरियों वगैरह का मुंह बंद रखते। करियून की जंग के लिए तो उन्हें और ज़्यादा नफरी की ज़रूरत थी। सिपा सलार यही कर सकते थे जो उन्होंने बहुत दिन पहले कर दिया था। उन्होंने हुक्म जारी किया था कि लश्कर के साथ जो बद्दू और किब्ती सही हैं उन्हें बाहर का कोई आदमी ना मिले और न ही ये बाहर के किसी आदमी के साथ ताल्लुक़ रखें। लेकिन यह मुमकिन नहीं था। बद्दू की वो नफरी जो देहात से रसद इकट्ठी करने पर मामूर थी, वो तो बाहर के लोगों के साथ राब्ता रखती ही थी। उन बद्दू को लोगों से दूर रखा ही नहीं जा सकता था। मसलन अस्ताफत उस गाँव गया और एक रात वहाँ ठहरा भी, लेकिन पीछे लश्कर में उसकी कमी महसूस ना हुई। वो अपना काम खुश असलूबी से पूरा कर रहा था। सिपा सलार अमर बिन आस को अपने जासूसों की रिपोर्टें तो मिल रही थीं, लेकिन उन्हें अंदाज़ा नहीं था कि केरेस का ये महाज कितना गहरा,
کتنا مضبوط اور خطرناک ہوتا جا رہا ہے۔ انہیں صرف اللہ تعالیٰ پر بھروسہ تھا، جس کے نام پر وہ حق و باطل کے مار کے لڑ رہے تھے۔ کریون کی جنگ کے دوران کا واقعہ ہے کہ جاسوسوں نے ایک گاؤں کی رپورٹ دی جو کچھ زیادہ ہی تشویشناک تھی۔ رپورٹ یہ تھی کہ اس گاؤں میں ایک بوڑھا پادری آ گیا ہے اور اس نے آتے ہی اپنے گھر میں عبادت کے لیے گرجا بنا لیا ہے۔ گاؤں کے لوگ اس گرجے میں جاتے ہیں اور پادری انہیں اسلام کے خلاف خطبے دیتا ہے اور یہ بھی کہتا ہے کہ جن قبطی عیسائیوں کے عزیز رشتہ دار مسلمانوں کے لشکر کے لیے کام کر رہے ہیں، ان رشتہ داروں کو اس لشکر سے ہٹا کر واپس لے آئیں۔ مطلب یہ کہ یہ پادری نظریاتی قسم کی تخریب کاری کر رہا تھا۔ اس رپورٹ میں یہ بھی تھا کہ اس گاؤں کا بوڑھا سردار زمین دوز کاروائیوں میں بہت ہی سرگرم ہے۔ مخبروں نے یہ بھی بتایا کہ ان بدوں کا ایک سردار جو مجاہدین کے لشکر کے ساتھ ہے، گاؤں کے اس سردار کے گھر 2-3 مرتبہ آ چکا ہے اور 1-2 راتیں وہاں ٹھہرا بھی ہے۔ یہ اسی گاؤں کی رپورٹ تھی جس گاؤں میں استافت گیا تھا اور اسے کرسٹی ملی تھی۔ یہ پادری وہی تھا اور گاؤں کا سردار بھی وہی تھا، جن دونوں نے استافت کو اپنے زیر اثر کر لیا تھا۔ مخبروں نے یہ شک بھی ظاہر کیا کہ گاؤں کے سردار کی ایک بیٹی بہت ہی خوبصورت اور نوجوان ہے اور اسے بدوں کے سردار کو مجاہدین کے لشکر کے خلاف استعمال کرنے کے لیے کام میں لایا جا رہا ہے۔ مجاہدین کے لشکر کے ایک سالار مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کریون کے پہلے مرکے میں زخمی ہو گئے تھے۔ زخم ایک ٹانگ پر تھا اور دایاں بازو بھی زخمی تھا۔ سالار اور مجاہدین زخموں کی پرواہ کیے بغیر لڑا کرتے تھے۔ وہ اس وقت تک لڑتے رہتے جب تک کہ زخم انہیں گرا کر بے ہوش نہ کر دیتے، لیکن سالار مقداد کے زخم ایسے تھے کہ وہ میدان جنگ میں گھوڑے کو اپنے قابو میں رکھنے کے قابل نہیں رہے تھے۔ لڑائی کے دوران گھوڑے کو قدم قدم پر دائیں بائیں آگے اور پیچھے کرنا ہوتا تھا، لیکن سالار مقداد لگام کو اچھی طرح ہاتھ میں نہیں رکھ سکتے تھے۔ اس گاؤں کی رپورٹیں ملی تو سپہ سالار عمر بن عاص نے ضروری سمجھا کہ اس گاؤں میں جا کر فوری انسدادی کارروائی کی جائے۔ اس کے لیے ایک سالار کی ضرورت تھی، کسی بھی سالار کو میدان جنگ سے نہیں ہٹایا جا سکتا تھا۔ سالار مقداد نے رضاکارانہ طور پر اپنی خدمات پیش کیں اور کہا کہ وہ گاؤں میں جا کر ہر طرح کی کارروائی کرنے کے قابل ہیں۔ عمر بن عاص نے انہیں اجازت دے دی اور ساتھ 2 محافظ بھی بھیج دیے، کیونکہ سالار مقداد اپنا دفاع کرنے کے قابل نہیں تھے۔ 2 اور مجاہدین بھی ان کی مدد کے لیے ساتھ گئے۔ 2-3 جاسوس اور مقامی مخبر پہلے ہی اس گاؤں میں موجود تھے اور گاؤں کے کسی بھی فرد کو معلوم نہیں تھا کہ یہ جاسوس ہیں۔ اس روز استافت ایک بار پھر اس گاؤں میں گیا اور گاؤں کے سردار کا مہمان بنا ہوا تھا۔ اب کرسٹی اسے چوری چھپے نہیں ملتی تھی، بلکہ سب کے سامنے اس کے پاس بیٹھتی اور اس کے جذبات کے ساتھ کھیلتی رہتی تھی۔ استافت تو اب مکمل طور پر اس کے قبضے میں چلا گیا تھا۔ اس نے کرسٹی سے اور پادری سے اور اس گاؤں کے بوڑھے سردار سے وعدہ کیا تھا کہ وہ سالاروں کو باری باری قتل کر دے گا۔ گاؤں کا ایک آدمی دوڑتا ہوا گاؤں کے سردار کے گھر میں داخل ہوا اور اسے بتایا کہ مسلمان فوجی آ رہے ہیں اور ان میں ایک سالار ہے۔ معلوم نہیں اسے کس طرح علم تھا کہ مقداد بن اسود سالار ہیں۔ سردار نے پادری کو اطلاع بھجوا دی کہ ایک سالار 4-5 مسلمان لشکریوں کے ساتھ آ رہا ہے۔ پھر اس نے استافت کو بتایا اور ساتھ یہ کہا کہ وہ کہیں چھپ جائے، ایسا نہ ہو کہ سالار اس گھر کی تلاشی لینے آ جائے۔ نہیں، استافت نے کہا، میں چھپوں گا نہیں، مجھے اپنی کمان اور تیر دے دیں، اگر یہ سالار ہے تو اسے میرا شکار سمجھیں۔ نہیں استافت، سردار نے گھبرائی ہوئی آواز میں کہا، گاؤں میں اسے قتل نہ کرنا، ورنہ یہ مسلمان پورے گاؤں کو تباہ کر دیں گے۔ استافت کی تو ان لوگوں نے اور خصوصاً کرسٹی نے ایسی برین واشنگ کر رکھی تھی کہ وہ کسی کی سن ہی نہیں رہا تھا۔ اس نے سردار کے جوانی کے وقتوں کی کمان دیوار کے ساتھ لٹکی دیکھی تھی۔ استافت دوڑا گیا اور کمان لے آیا، اس کے ساتھ ترکش بھی تھا۔ وہ دوڑتا سیڑھی چڑھ گیا اور چھت پر چلا گیا۔ سردار کا مکان قلعے جیسا تھا، اس کی منڈیروں پر قلعے جیسی فصیل بنی ہوئی تھی اور تھوڑے تھوڑے فاصلے پر جگہ خالی چھوڑ دی گئی تھی۔ تیر انداز وہاں سے چھپ کر نیچے تیر اندازی کر سکتے تھے۔ استافت نے پہلے دیکھا کہ سالار کس طرف سے آ رہا ہے، وہ اسے نظر آ گیا۔ استافت اس کے مطابق فصیل کے ساتھ چھپ کر بیٹھ گیا اور کمان میں ایک تیر ڈال لیا۔ یہ بڑے سائز کی اور بڑی سخت کمان تھی، اسے کوئی استافت جیسا طاقتور آدمی ہی کھینچ سکتا تھا۔ سالار مقداد گاؤں میں داخل ہو گئے، وہ سب سے آگے تھے، ان کے دونوں محافظ پیچھے تھے۔ استافت نے کمان کھینچی اور سالار مقداد کو شست میں لینے لگا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم تھا کہ ایک محافظ نے ادھر دیکھ لیا اور اسے کمان نظر آئی جس میں تیر تھا اور تیر انداز کا ایک بازو نظر آیا۔ کمان پوری کھینچ چکی تھی اور اب تیر نکلنے والا ہی تھا۔ محافظ فوراً جان گیا کہ تیر انداز نے سالار کو شست میں لیا ہے، وہ اس تیر کو روک نہیں سکتا تھا۔ اس کے پاس کمان اور ترکش ہوتی تو فوراً کمان میں تیر ڈال کر استافت پر تیر چلا دیتا۔ محافظ کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا،
उसने ये कारनामा कर दिखाया कि अपने घोड़े को ईड़ लगाई। उसका घोड़ा सलार मिगदाद के घोड़े से 5-6 कदम ही दूर था। दूसरे लम्हे वो सलार के घोड़े के पहलू में था। उसने सलार के घोड़े की पीठ के पीछे बड़ी जोर से हाथ मारा और उसकी एक टांग पर अपने घोड़े की ठोकर भी मारी। घोड़ा आगे गया और ऐन उस वक्त अस्ताफत की कमान से तीर निकला। उधर तीर निकला, इधर सलार आगे हो गया और तीर मुहाफिज की गर्दन में उतर गया। चूंकि तीर करीब से आया था इसलिए उसकी नोक मुहाफिज की गर्दन की दूसरी तरफ से बाहर आ गई। सलार ने पीछे देखा तो उसे पता चला कि क्या हो गया है। इत्तफाक से एक मुजाहिद ने देख लिया था कि यह तीर कहाँ से आया है। यह मुजाहिद भी घोड़े पर सवार था। उसने बड़ी तेजी से अपना घोड़ा सलार मिगदाद के पहलू के साथ कर लिया ताकि दूसरा तीर आए तो उसे लगे। सलार महफूज रहे लेकिन दूसरा तीर ना आया। जख्मी मुहाफिज को बचाना मुमकिन नहीं था। उसकी गर्दन से खून चश्मे की तरह फूट फूट कर बह रहा था। साथियों ने उसे सहारा दे लिया इसलिए वो घोड़े से ना गिरा। उसे सहारा देकर घोड़े से उतारने लगे लेकिन वो शहीद हो गया। सलार को बताया गया कि तीर कहाँ से आया था। सलार और दूसरे मुजाहिदीन फौरन सरदार के घर तक पहुंचे और अंदर चले गए। अस्ताफत एक ही तीर चलाकर भाग गया था। वो अब छुपने की कोशिश कर रहा था। मकान के सहन में बूढ़ा सरदार खड़ा था और इस घर के 1-2 अफराद और भी थे। सलार ने उन्हें कहा कि घर में जितने अफराद हैं सबको सहन में लाए वरना इस घर को मलबे का ढेर बना दिया जाएगा। कोई और बाहर ना आया। सलार के हुक्म से मुजाहिदीन मकान के तमाम कमरे देखने लगे। एक कमरे से करिश्ती बरामद हुई। उसे सहन में ले आए और फौरन ही बाद अस्ताफत खुद ही बाहर आ गया। तीर मैंने चलाया था। अस्ताफत ने कहा, इस लड़की को परेशान न करना। इतने में बूढ़ा पादरी खुद ही आ गया। सलार मिगदाद के साथ जो जासूस मुजाहिद थे उन्होंने सलार को बताया कि यह है वो पादरी जो गांव की आबादी को मुसलमानों के खिलाफ वाज सुनाता रहता है। सलार मिगदाद उस पादरी को, गांव के सरदार को, अस्ताफत और करिश्ती को अपने साथ बहर ले गए। गांव के लोग तीर से शहीद होने वाले मुहाफिज की लाश के इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए थे। सलार मिगदाद जब बहर निकले तो लोग उनकी तरफ मुतवज्जे हुए। एक मकामी मुखबर ने सलार मिगदाद के कान में आकर कहा कि सारे गांव पर यह खौफ तारी हो गया है कि एक मुजाहिद की मौत के जवाब में पूरे गांव को तबाह कर दिया जाएगा। सलार मिगदाद ने यह बात सुनी तो कहा कि तमाम लोगों को एक जगह इकट्ठा किया जाए। देखते ही देखते लोग गांव के वस्त में एक खुले मैदान में आ गए। गांव की औरतें दरवाजों में और अपनी मुंडीरों पर खड़ी थीं। गांव के लोगों, सलार मिगदाद बिन असवद ने बुलंद आवाज से कहा, मुझे बताया गया है कि तुम सब पर यह खौफ तारी हो गया है कि मैं अपने एक मुजाहिद के खून का इंतकाम तुम सब से लूंगा और गांव को तबाह कर दूंगा। अगर मारा जाने वाला कोई रोमी फौजी होता तो रोम की फौज आकर पूरे गांव से इंतकाम लेती और इस गांव का कोई घर रोम की फौज के हाथों सलामत ना रहता। लेकिन हमारा दस्तूर कुछ और है। हम इस्लाम के पैरोकार हैं। इस्लाम में सिर्फ उसे सजा दी जाती है जो जुर्म करता है। तमाम खौफ और डर दिलों से निकाल दो। तीर इसे एक आदमी ने चलाया था, सारे गांव ने नहीं। सजा सिर्फ इसे मिलेगी और तुम्हारे सामने मिलेगी। लोगों में खुसर फुसर शुरू हो गई जो बुलंद होने लगी। वो इत्मीनान और मुसरत का इजहार कर रहे थे। मैं जानता हूँ तुम्हारा ये पादरी तुम्हें क्या वाज सुनाता रहता है। सलार मिगदाद कह रहे थे, तुम्हारा ये मजहबी पेशवा इस्लाम के खिलाफ और हमारे खिलाफ बेबुनियाद और झूठी बातें तुम्हारे कानों में डालता रहता है। क्या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने झूठ बोलने की और दूसरों पर झूठे इल्जाम आयद करने की इजाज़त दी है? लोगों के हजूम में से चंद एक आवाज़ें सुनाई दी, नहीं, बिल्कुल नहीं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने झूठ बोलने को गुनाह करार दिया था। हम किसी के मजहब में दखल नहीं दिया करते। सलार मिगदाद ने कहा, हम तुम्हारे इस पादरी को आज़ाद छोड़ देते हैं। मैं इसे सिर्फ ये कहूँगा कि मजहबी पेशवा हो, अपने मजहब के तकद्दुस का कुछ ख्याल करो। तो इसके बाद सलार मिगदाद ने लोगों से पूछा, क्या तुम लोग गवाह नहीं हो कि तीर कहाँ से आया था जिससे मेरा एक मुजाहिद शहीद हो गया? कई आवाज़ें आई कि वो जानते हैं। इस तरह सलार मिगदाद ने पूरे गांव को गवाह ठहराकर अस्ताफत को कत्ल का मुजरिम करार दिया और अपने दूसरे मुहाफिज से कहा कि वो इस कमान में तीर डालकर अस्ताफत के सीने में तीर मारे। कमान और तीर पहले ही कब्जे में ले लिए गए थे। अस्ताफत को एक दीवार के साथ खड़ा कर दिया गया और मुहाफिज ने यक के बाद दीगरे 2 तीर चले जो अस्ताफत के सीने में उतर गए और वो गिर पड़ा। इसके बाद गांव के सरदार को और करिश्ती को सलार मिगदाद ने साथ लिया और एक बार फिर गांव के लोगों से मुखातिब हुआ, हमारी कार्रवाई अपने मजहब के मुताबिक पूरी हो गई है। सलार मिगदाद ने कहा, हम जा रहे हैं। तुम्हारे सरदार को और इस लड़की को इसलिए साथ ले जा रहे हैं कि ये तुम्हें गुमराह कर रहे हैं और तुम्हारे दिलों में हमारी दुश्मनी पैदा करते हैं। हम अमल से साबित करेंगे कि हम तुम्हारे दुश्मन हैं या दोस्त। लोगों का रद्द अमल साफ बता रहा था
کہ وہ سلار مقداد سے متاثر ہوئے ہیں۔ سلار مقداد وہاں سے چل پڑے، شہید محافظ کی لاش اٹھا کر اس کے گھوڑے پر ڈالی اور اسلام کے یہ مجاہد رخصت ہو گئے۔ کرسٹی اور بوڑھا سردار الگ الگ گھوڑوں پر سوار تھے اور اب دونوں سلار مقداد کے قیدی تھے۔ سلار مقداد اس گاؤں میں آئے تو کسی اور کارروائی کے لیے تھے، لیکن گاؤں میں کچھ اور ہی ہو گیا۔ ایک مجاہد محافظ تو قربان ہو گیا تھا، لیکن یہ گاؤں مجاہدین کے زیر اثر آ گیا تھا۔ گاؤں کے بوڑھے سردار اور کرسٹی کے ساتھ سپہ سالار نے کیا سلوک کیا، یہ بعد میں سامنے آئے گا۔ ابھی ہم کریون کی جنگ کے میدان میں چلتے ہیں۔ سپہ سالار عمر بن عاص اور دوسرے سالاروں نے دیکھا کہ 8-9 دنوں کی اتنی زیادہ خون ریز لڑائیوں میں مجاہدین کی تعداد خطرناک حد تک کم ہو گئی ہے، اور کمک کے بغیر قدم جمائے رکھنا اگر ناممکن نہیں تو انتہائی دشوار ضرور ہو گیا ہے۔ مگر اس وقت مدینہ کو قاصد بھیجتے کہ کمک فوراً بھیجی جائے، تو بھی کمک کو پہنچنے میں 1.5-2 مہینے درکار تھے۔ اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ سپہ سالار یا کوئی بھی سالار یہ سوچ رہا تھا کہ اتنی کم تعداد سے اتنے کثیر التعداد دشمن سے لڑا نہیں جا سکتا، اس لیے پیچھے ہٹائیں اور کمک آئے تو آگے بڑھیں۔ انہوں نے یہ اصول اپنا لیا کہ ابھی نہیں تو کبھی نہیں، جانیں چلی جائیں پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ نوبت یہاں تک آن پہنچی کہ ایک روز کا مرکہ اس قدر خون ریز تھا کہ مجاہدین کے پاؤں جمتے نظر نہیں آ رہے تھے۔ یہ عمر بن عاص کی دانش مندی تھی کہ انہوں نے ابھی تک محفوظہ کے دستوں کو آگے نہیں کیا تھا، لیکن اس روز انہیں نظر آنے لگا تھا کہ جو کچھ بھی ان کے پاس ہے وہ فتح و شکست کی بازی پر لگانا پڑے گا۔ مجاہدین کے لشکر کے ساتھ ان کی خواتین بھی تھیں، وہ بھی جنگ کی صورتحال اور اپنے لشکر کی حالت دیکھ رہی تھیں جو مخدوش ہو چکی تھی۔ ایک شام یہ تمام خواتین سپہ سالار عمر بن عاص کے ہاں پہنچیں اور کہا کہ وہ مجاہدین کے دوش بدوش لڑیں گی۔ ضرور لڑو، سپہ سالار نے کہا، لیکن اس وقت جب ایک بھی مجاہد زندہ نہیں رہے گا۔ خواتین کا اصرار اتنا بڑھ گیا کہ عمر بن عاص پریشان ہو گئے۔ انہوں نے بڑی ہی مشکل سے خواتین کو لڑنے کے ارادے سے باز رکھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ پہلا محاذ نہیں جہاں یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ کئی بار ایک چھوٹی جماعت بڑی جماعت پر غالب آئی ہے، بشرط یہ کہ چھوٹی جماعت ایمان والی ہو۔ مورخ لکھتے ہیں کہ پہلی بار سپہ سالار عمر بن عاص کے چہرے پر تشویش اور پریشانی کے آثار دیکھے گئے۔ انہوں نے محفوظہ کے ایک دستے کو ساتھ لیا اور کچھ دور پیچھے چلے گئے۔ انہوں نے اپنی امامت میں اس دستے کے ساتھ نماز خوف ادا کی۔ نماز خوف یا صلاۃ خوف اس وقت ادا کی جاتی تھی جب ہلاکت یقینی نظر آنے لگتی تھی اور سوائے پسپائی کے کوئی اور صورتحال نظر نہیں آتی تھی۔ سپہ سالار پسپائی کو تو قبول ہی نہیں کرتے تھے۔ بہرحال عمر بن عاص نے نماز خوف پڑھی اور ہاتھ پھیلا کر آنسوں کی روانی میں اللہ تعالیٰ کے حضور التجا کی کہ وہ اپنے عظیم نام کی لاج رکھ لے اور مجاہدین نے جانوں کی جو قربانیاں دی ہیں وہ قبول کر لے اور اس طاقتور دشمن پر غلبہ عطا فرمائے۔ رومی جرنیل تو بہت ہی خوش تھے، اعلانیہ کہتے پھرتے تھے کہ مسلمان کاٹے جا چکے ہیں اور اب کسی بھی وقت وہ سب بھاگ اٹھیں گے جو زندہ رہ گئے ہیں۔ لیکن اس دن کا سورج غروب ہونے تک مسلمان میدان جنگ میں لڑتے رہے اور کوئی ایک بھی مجاہد خوف زدہ ہو کر پیچھے نہ آیا۔ مجاہدین کو اپنے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ تھا جس کے نام سے وہ اپنی جانیں قربان کر رہے تھے۔ انہوں نے اپنے جسم لہو لہان کرا لیے تھے، لیکن جذبے پر آنچ نہ آنے دی، حوصلوں کو مجروح نہ ہونے دیا۔ عمر بن عاص کو یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات باری ان کی دعا اور ان کے آنسوں کو نظر انداز نہیں کرے گی۔ انہوں نے دیکھا کہ جو مجاہدین کی نفری زخمی ہو کر گرتی جا رہی ہے، مجاہدین کے جذبے اور ان کی شجاعت میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ ایک مورخ نے لکھا ہے کہ عمر بن عاص نے جب مجاہدین کا یہ جذبہ دیکھا تو انہوں نے ان کی طرف ہاتھ بڑھا کر بڑی ہی بلند آواز سے کہا، وہ دیکھو اللہ کے نام پر جانیں قربان کرنے والوں کو، وہ موت کے پیچھے دوڑے جا رہے ہیں اور موت ان کے آگے آگے بھاگی جا رہی ہے۔ اب اس جذبے اور اس ایمان کی صرف ایک جھلک دیکھیں جو مجاہدین اسلام کی اور اس ایمان کی اصل قوت تھا۔ جسم تو ان کے تھکن سے چور چور اور شل ہو چکے تھے، لیکن جذبہ زندہ اور ایمان تازہ تھا۔ یہ واقعہ تقریباً تمام مورخوں نے لکھا ہے اور 2 مورخوں نے اس واقعے کو تفصیل سے بیان کیا ہے۔ واقعہ یوں تھا کہ سپہ سالار عمر بن عاص کے بیٹے عبداللہ بن عمر ان کے لشکر میں تھے۔ وہ نوجوانی کی عمر میں تھے۔ خاص طور پر پیش نظر رکھیں کہ عبداللہ کو سلاری عہدہ نہیں دیا گیا تھا۔ اس وقت قبلیت اور اہمیت دیکھی جاتی تھی۔ کوئی امیر ہوتا یا غریب معاشرے میں اونچی حیثیت کا مالک ہوتا یا اس کی کوئی حیثیت ہی نہ ہوتی، لشکر میں اس کی قابلیت اور ذہانت دیکھی جاتی تھی۔ عبداللہ بن عمر صرف اس لیے قابل احترام نہیں تھے کہ وہ سپہ سالار کے بیٹے تھے، بلکہ ان کا احترام اس حد تک تھا جس حد تک لشکر میں ان کی حیثیت تھی۔ تاریخ میں یہ واضح نہیں کہ ان کی حیثیت کیا تھی، صرف یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ علم یعنی پرچم کے دفاع میں لڑتے تھے۔ پرچم کو بلند رکھنے والوں کو سر دھاڑ کی بازی لگانی پڑتی تھی۔ پرچم بردار کا نام وردان تھا۔
विरदान अमर बिन आस का गुलाम हुआ करता था और फिर उन्होंने इस गुलाम को आज़ाद कर दिया और विरदान मुजाहिदीन के लश्कर में शामिल हो गया। उसमें लड़ने और मरने मारने का जज्बा और जोश हैरान कुन हद तक ज्यादा था। उसकी इसी बेखौफी और शुजाअत को देखते हुए सिपा सलार ने उसे अलमबरदारी का एजाज दिया था। अब्दुल्ला बिन अमर उसके साथ रहते थे और दोनों इकट्ठे लड़ते और तेग जनी के ऐसे जोहर दिखाते थे कि दुश्मन अलम के करीब आने से घबराते थे। अब्दुल्ला और विरदान तो जिंदगी और मौत के साथी बन गए थे। उनके मुताल्लिक लश्कर में मशहूर हो गया था कि जिंदा रहेंगे तो दोनों जिंदा रहेंगे और शहीद हुए तो दोनों इकट्ठे शहीद होंगे। करियून की इन लड़ाइयों में एक दिन अब्दुल्ला बिन अमर कुछ ज्यादा जख्मी हो गए और नढाल होकर बैठ गए। तारीख में लिखा है कि उस वक्त परचम विरदान के हाथ में था। यह साफ पता चलता है कि अब्दुल्ला और विरदान इकट्ठे थे और हस्बे मामूल शुजाअत के जोहर दिखा रहे थे। विरदान ने देखा कि अब्दुल्ला तो बहुत ही जख्मी होकर बैठ गए हैं तो वो भी रुक गया। उठ खड़ा हो इब्ने अमर, विरदान ने कहा, खुदा की कसम यहाँ बैठ जाने वालों को मौत उठने का मौका नहीं दिया करती। जरा ठहर जा विरदान। अब्दुल्ला बिन अमर ने हाँफते हुए कहा, जरा मेरे पास रुक जा, मैं दम ले लूं, जरा आराम कर लूं। तू आराम करना चाहता है इब्ने अमर? विरदान ने कहा, आराम तेरे आगे है, पीछे नहीं। इस साबिक गुलाम ने मुख्तसर से अल्फाज में बहुत बड़ी बात कह दी थी। इसका असर अब्दुल्ला पर यह हुआ कि वो उठ खड़े हुए और होठों पर मुस्कुराहट लेकर आगे बढ़े। विरदान उनके साथ रहा। अब्दुल्ला यूं लड़े जैसे उनके जिस्म पर कहीं खराश भी ना आई हो, लेकिन वो खून से निहाए हुए थे। उनका खून बह रहा था और उनकी तलवार चल रही थी। उस रोज का मरका खत्म हुआ तो अब्दुल्ला और विरदान जिंदा और सलामत पीछे आ गए। अब्दुल्ला बिन अमर जिंदा तो थे, लेकिन जख्मों से उनका हाल बहुत बुरा था। किसी ने सिपा सलार अमर बिन आस को जा बताया कि उनका बेटा बुरी तरह जख्मी होकर वापस आया है और उसकी मरहम पट्टी हो रही है। इतला देने वाले ने सिपा सलार को विरदान की यह बात भी सुनाई जो उसने अब्दुल्ला से कहकर उसे उठाया था। फिर यह बताया कि इस शदीद जख्मी हालत में अब्दुल्ला शाम तक लड़े। ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ कि अमर बिन आस अपने फराइज को भूलकर अपने बेटे को देखने दौड़ पड़ते। उन्होंने इतना ही किया कि अपने एक कासिद को भेजा कि वो देख आए कि अब्दुल्ला कैसे हैं। कासिद दौड़ा गया और देखकर वापस आया और सिपा सलार को पूरी रिपोर्ट दी कि वो किस तरह जख्मी हुए थे और अब बेहतर हो रहे हैं। अरब का एक मशहूर शायर इब्न अत्ताबा हुआ करता था। अब्दुल्ला बिन अमर और विरदान का यह वाक़या उसके कानों तक पहुंचा तो उसने फिल बदी यह शेर कहा, मेरा दिल जब उकता जाता है, बेचैन और नढाल हो जाता है, तो मैं अपने दिल से कहता हूँ अपनी जगह डटा रहे। जिंदा रह गया तो दादो तहसीन का मुस्तहिक करार पाएगा और अगर मर गया तो बड़ी पुरसकून और हमेशा की नींद सोएगा और अल्लाह ताला के हुजूर एहतराम का एजाज हासिल करेगा। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।